बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, इमरान खान साहब के हवाले से पस पर्दा मुज़ाकरात की खबरें चल रही हैं, मामलात तय हो रहे हैं, कुछ अहम मुलाकातें हो रही हैं। ये खबरें पिछले एक डेढ़ हफ्ते से पूरे मीडिया के ऊपर जो है वो ज़ेरे गर्दिश है। तो आज एक ऐसी ब्रेकिंग न्यूज़ अडयाला जेल से सामने आई है कि कौन सी ताकतवर तरीन शख्सियत, और ये वाकईतन बहुत ही ज्यादा ताकतवर शख्सियत है, कौन है और कौन इमरान खान को चुपके चुपके मिलने अडयाला जेल पहुंचा। और अडयाला जेल में इमरान खान की एक खुफिया तरीन मुलाकात पकड़ी गई है जो आज तक पाकिस्तान के मीडिया और टीवी चैनल्स के ऊपर रिपोर्ट नहीं हो पाई है। इस मुलाकात का अंदरूनी अहवाल आपके सामने रखना है कि इमरान खान साहब के सामने क्या बातें रखी गई, इमरान खान साहब ने उसके ऊपर क्या जवाब दिया, और इस खबर का सोर्स भी आपके सामने रखा जाएगा ताकि आपको अंदाजा हो सके कि इस खबर में कितनी क्लैरिटी है और सोर्स क्या कहता है। और फिर दूसरी जानिब आज बैरिस्टर गौहर के खिलाफ, चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ पूरी की पूरी पीटीआई ने ऐलान जंग कर दिया है। बैरिस्टर गौहर रंगे हाथों पकड़े गए हैं, पीटीआई की 2 नंबरी पकड़ी गई है और पूरी पीटीआई मुर्गों की तरह आपस में लड़ रही है। इस हवाले से भी कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है। और फिर नजम सेठी, आप जानते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम की नवाज के बहुत करीब, इनकी अहलिया नून लीग के टिकट पर एमपी है। और फिर नजम सेठी साहब ने डील प्लान जो है वो बता दी है कि किस प्लान के तहत डील होने जा रही है। वो भी खबर मैंने आपको आज के इस व्लॉग में देनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो कल मंगल मुलाकात का दिन है। अडयाला जेल में इमरान खान से मुलाकातें होंगी, लेकिन एज पर जो पास्ट जो रिकॉर्ड है उसके मुताबिक इमरान खान साहब की कोई मुलाकात कल हो नहीं सकती। नजर आ रहा है कि इमरान खान साहब की कल मुलाकात नहीं हो पाएगी। लेकिन इमरान खान से मुलाकात के लिए सलमान अकरम राजा का दस्तखत शुदा फहरिस्त जो है वो अडयाला जेल भेज दी गई है, जिसमें जो नाम सामने आए हैं वो बैरिस्टर गौहर है। अब देखना इस कि कल बैरिस्टर गौहर को इमरान खान से मुलाकात की इजाजत दी जाएगी या नहीं दी जाएगी। सलमान अकरम राजा का नाम है, और सलमान सफदर का नाम है, नियाजुल्लाह नियाजी का नाम है, नईम पंजोथा और जहीर अब्बास, ये 6 लोग हैं जिनका नाम इमरान खान से मुलाकात की फहरिस्त के अंदर जो है वो जनाब डाला गया है। चलें अब आगे बढ़ते हैं। कुछ और अहम खबरें आपको देना चाहता हूं कि इस वक्त डील के हवाले से कुछ खबरें चल रही हैं। नजम सेठी साहब जो हैं, सबसे पहले उनका दावा मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। नजम सेठी साहब जनाब कहते हैं कि सवाल ही नहीं पैदा होता कि इमरान खान जेल से बाहर आकर माफी मांगे। इमरान खान बस इतना कहते हैं कि इंतकाम नहीं लूंगा, उनकी इसी बात पर भी यकीन नहीं आता। इमरान खान की रिहाई के लिए बहुत बड़ी डील करना पड़ेगी। और फिर दूसरी जानिब आज़म स्वाति साहब भी बहुत बड़के मार रहे थे कि जनाब मैं इमरान खान के बिहाफ पर मुलाकात करूंगा, मैं मुज़ाकरात करूंगा, बुध को मेरी जर्नैल से मुलाकात होने जा रही है, मैं इमरान खान के लिए रिहाई लेकर आऊंगा, मैं डील लेकर आऊंगा। आज उस आज़म स्वाति जो है उसने भी यू टर्न ले लिया है। और सहाफी ने सवाल पूछा आज़म स्वाति से कि आज़म स्वाति साहब, आप तो बड़ा कह रहे थे कि मुलाकातें होंगी, मुज़ाकरात हो रहे हैं, तो क्या कहना चाहेंगे। आज़म स्वाति साहब ने इसके ऊपर जवाब यह दिया है कि मैं ये नहीं कह रहा था कि मुज़ाकरात हो रहे हैं या मुज़ाकरात करूंगा, मैं ये कह रहा था कि मुज़ाकरात होने चाहिए। यानी कि नजम सेठी साहब जो हैं उनके गुब्बारे से भी हवा निकल चुकी है। अब दूसरी जानिब जनाब अहमद मीर साहब ने कह दिया, अहमद मीर साहब कहते हैं कि अगर अलीमा खान या सलमान अकरम राजा के जरिए इमरान खान से मुलाकात करें ये 2 लोग, और आज़म स्वाति की इमरान खान तस्दीक करते हैं, तो उसका मतलब यह है कि इमरान खान मुज़ाकरात के लिए या डील के लिए रज़ामंद हो चुके हैं। अब ये सबसे बड़ा बेनिफिशरी क्या है इसमें कि इसमें फायदा किसको है, हुकूमत को फायदा है, एस्टैब्लिशमेंट को फायदा है कि अगर इमरान खान साहब ने आज़म स्वाति के दावे की तस्दीक कर दी तो फिर इमरान खान भी नवाज शरीफ की सफ में जाकर खड़े हो जाएंगे। जैसे माजी के अंदर वो डीले खड़काते रहे, शरीफ खानदान डीले खड़काता रहा, तो बिल्कुल उसी तरह फिर इमरान खान साहब का नाम भी उसी फहरिस्त के अंदर चला जाएगा। और वो भी जिस मकबूलियत के मिराज में है वो धड़ाम से नीचे गिर जाएंगे। अवाम उनको नहीं पूछेगी, क्योंकि इस वक्त आप जानते हैं कि पब्लिक सेंटिमेंट क्या है, और पब्लिक सेंटिमेंट के मुताबिक इमरान खान साहब जो हैं वो डील नहीं करेंगे। अब इमरान खान को जेल से बाहर निकलने के लिए हकीकतन जो रियलिटीज ग्राउंड है उनको डील करना पड़ेगी, उनको मुज़ाकरात करना पड़ेंगे। वो इस पोजीशन के अंदर अगर जिस तरह से वो एट इज वीकेस्ट पोजीशन, तो खान साहब को इस अब बात करना पड़ेगी। अब मैं आपको जो बताना चाहता हूं कि बैरिस्टर गौहर के खिलाफ पीटीआई ने आज जनाब ऐलान जंग कर दिया है, और पीटीआई का मकरू चेहरा आज पूरी कौम के सामने अजा हो चुका है कि पूरी पीटीआई किस तरह से जनाब कॉम्प्रोमाइज होकर चल रही है। बैरिस्टर गौहर साहब को आप पहले से जानते हैं कि आज पीटीआई की पार्लिमानी कमेटी का इजलास था, और इस ज़ाहिर है ये इजलास जो है पार्लियामेंट के अंदर होता है, जो एमएनएज हैं उनका आज इजलास हुआ, तो उसमें झगड़ा हुआ, उसमें सख्त लड़ाई हुई, और अरकान जो पार्टी है वो क़यादत के ऊपर बरहम हुए।
کہ جب سے چل رہا ہے کہ امریکی کانگریس کا جو وفد آیا ہوا ہے اس نے بیرسٹر گوہر کو اور سلمان اکرم رضا کو یہ جو ہے وہ انہوں نے انویٹیشن دیا کہ ملاقات کرنا چاہتے ہیں, میٹنگ کرنا چاہتے ہیں, کھانے پر بات کرنا چاہتے ہیں, اور انہوں نے اس ملاقات کے اندر وہ نہیں کیے, اور وہ اتنے بیزی ہیں کہ وہ جناب انہوں نے امریکی کانگریس کے وفد سے ملاقات نہیں کی. تو آج جو ہے وہ پی ٹی آئی کے میں نے سے سوال پوچھا کہ قیادت امریکی جو اراکین وفد ہے اس سے ملاقات کرنے کیوں نہیں گئی. بیرسٹر گوہر جو ہے وہ جناب مطمئن نہیں کر سکے اپنی پارٹی کو, بیرسٹر گوہر آج مطمئن نہیں کر سکے. اس کا اندازہ یہ آپ لگا لیں کہ ایک طرفہ تحریک انصاف کی قیادت یہ کہتی ہے کہ ہم سے رابطہ نہیں ہو رہا, دوسری جانب امریکی کانگریس کی جو قیادت ہے وہ ملاقات کے لیے آئی, اور لیکن قیادت ہی بھاگ گئی. ایک پیپلز پارٹی کے رہنما کی شادی کے اندر مصروف تھا, یعنی کہ وہ جو ہے وہ جو چیف وپ ہے عامر ڈوگر صاحب, جو بڑی عمران خان کی رائے کے لیے بڑی بڑکے مارتے ہیں, وہ پیپلز پارٹی کے ایم این اے کے جو بیٹے ہیں ان کی شادی پر گئے ہوئے تھے, اور دوسرے صاحب جو ہیں پشاور چلے گئے تھے, اور جب ملاقات کا وقت ختم ہوا تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں دعوت نامہ ہی نہیں بھیجا گیا. کون کہہ رہے ہیں؟ بیرسٹر گوہر صاحب کہہ رہے ہیں. بیرسٹر گوہر صاحب جب اس اجلاس سے باہر نکلے تو انہوں نے کہا کہ رؤوف ارسل سے میں نے پوچھا کہ ہمیں کوئی امریکی سفارتخانہ سے کوئی دعوت نامہ موصول ہوا ہے, تو میں نے سینٹ اور قومی اسمبلی میں بھی چیک کیا, اور دونوں نے جواب دیا کہ ہمیں دعوت نامہ موصول نہیں ہوا, مجھے ای میل پر بھی کچھ موصول نہیں ہوا, امریکی سفارتخانہ سے دوبارہ رابطہ کریں گے, شاید ان سے مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے, اور ہمیں امریکی سفارتخانہ سے دعوت نامہ موصول ہو تو ضرور جائیں گے. 4 جولائی کو جب بلایا تھا تو میں پرسنلی گیا تھا. اب ان کا یہ جھوٹ جو ہے ان کی پارٹی کے اپنے لوگوں نے بے نقاب کر دیا. عاطف خان صاحب جو خود بھی امریکی کانگریس کے وفد سے ملے ہیں, ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ڈاکٹر امجد اور میں جو ہوں اس ایونٹ کے اندر موجود تھے, اور میری معلومات میں یہ ہے کہ بیرسٹر گوہر اور عمر ایوب خان کو بھی مدعو کیا گیا تھا, اور میرے علم میں یہ بات آئی ہے کہ بیرسٹر گوہر اور عمر ایوب کو اس میں بلایا گیا تھا, لیکن وہ لوگ اس کی میٹنگ کے اندر نہیں گئے. اور اس کے علاوہ حامد رضا صاحب آپ جانتے ہیں کہ بڑے اچھے پولیٹیشین ہیں, سچ بولتے ہیں, جھوٹ سے ان کا تعلق نہیں ہے. جناب انہوں نے اس خبر کی تصدیق کر دی ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں امریکی کانگریس کے وفد سے ملاقات کا دعوت نامہ آیا تھا, بیرسٹر گوہر پشاور میں تھے, عامر ڈوگر ملتان میں تھے, اس لیے شرکت نہیں کر سکے. اب بیرسٹر گوہر کہہ رہے ہیں کہ ہمیں دعوت نامہ نہیں ملا ہے. اب یہاں پر بیرسٹر گوہر کا جھوٹ پکڑا گیا ہے, اور اس سے نظر آتا ہے کہ پوری پی ٹی آئی جو ہے مرغوں کی طرح آپس کے اندر لڑ رہی ہے, اور پوری پی ٹی آئی کا اندازہ ہی کر لیں کہ یہ لوگ نہیں چاہتے کہ عمران خان جیل سے باہر آئے, اور یہ لوگ انہوں نے خود عمران خان کو جیل کے اندر قید کیا ہو. یہ بھی آپ کو میں بتا دوں کہ یہ لوگ خود عمران خان صاحب کو جیل میں رکھ کر پوری پی ٹی آئی کے اوپر ہائی جیک ہو چکے ہیں, پوری پی ٹی آئی کے اوپر قابض ہو چکے ہیں. اور جب تک عمران خان صاحب جو ہیں, اب یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ پی ٹی آئی کا مطلب ہے عمران خان, اور عمران خان کا مطلب ہے پی ٹی آئی. آج بیرسٹر گوہر کے حوالے سے خان بیٹھ کر اعلان کر دے کہ بیرسٹر گوہر جو ہے وہ ایک 2 نمبر شخص ہے, اور عوام اس کو ریجیکٹ کر دے گی, یہ بھی آپ کو میں بتا رہا ہوں. اور آج عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ مجھے بیرسٹر گوہر پر اعتماد ہے, تو لہٰذا عوام اس کے اوپر اعتماد کرے گی کہ بیرسٹر گوہر جو ہیں وہ خان کے کہنے پر کچھ نہ کچھ کر رہے ہیں. اب سوال بہت سارے کھڑے ہو رہے ہیں کہ کیا یہ کانفیڈنس بلڈنگ میئر ہے, کیا یہ سی بی ایم ہے, کیا اسٹیبلشمنٹ کے کہنے کے اوپر پی ٹی آئی نے یہ امریکی کانگریس کے وفد سے ملاقات نہیں کی. یہ سوال بھی اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے وہ جناب کیا جا رہا ہے. لیکن خبر میں نے آپ کو بتا دی تھی کہ خبر ہی ہے کہ سلمان اکرم رضا اور بیرسٹر گوہر خود اپنے بہاف پر جناب انہوں نے شرکت نہیں کی, حالانکہ ان کو دعوت نامہ موصول ہوا تھا. چلیں یہ خبر میں نے آپ کو بتا دی کہ پی ٹی آئی کے خلاف, بیرسٹر گوہر کے خلاف آج پی ٹی آئی نے اعلان جنگ کر دی ہے. دوسری جانب اڈیالہ جیل میں عمران خان کی ایک خفیہ ملاقات پکڑی گئی ہے. اب وہ ملاقات کی کہانی ذرا آپ سن لیں, بڑی دلچسپ قسم کی کہانی ہے کہ عمران خان سے راولپنڈی کی اڈیالہ جیل میں پاکستانی نژاد ہیں اور امریکی شخص ہیں اور بہت طاقتور ہیں. ان کی اہم ملاقاتیں, ایک ملاقات نہیں اہم ملاقاتیں ہوئی ہیں, اس کا انکشاف ہوا ہے. اور یہ مذاکرات عمران خان کی رہائی, پاکستان تحریک انصاف اور طاقتور حکام کے درمیان تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے ممکنہ طریقے کو تلاش کرنے کے بارے میں ہوئی ہیں. کہ جناب یہ جو ملاقات ہوئی ہے عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان جو تعلقات ہیں اس کو بہتر بنانے کے لیے ہوئی ہیں. اور ڈی نیوز کا جو اخبار ہے اس کے نمائندے کے مطابق اس نے یہ بتایا ہے کہ ذرائع کے حوالے سے کہ عمران خان نے گزشتہ سال نومبر میں ایک ایسے شخص سے طویل بات چیت کی جو اب اعلیٰ حکام کے ساتھ حالیہ اہم بات چیت کا حصہ ہے. یا آپ سن لیں کہ اس کے ساتھ ملاقات ہوئی جو اب جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے ان کے ساتھ رابطے کے اندر ہے, اور عمران خان سے وہ پہلے ملاقاتیں کر چکے ہیں. امریکی پاکستانیوں کے ایک گروپ کے گزشتہ ماہ مارچ کے تیسرے ہفتے میں پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات سے بہت پہلے اڈیالہ جیل میں عمران خان اور ایک ایسے شخص کے ساتھ بات چیت کے کئی سیشنز منعقد ہوئے. یعنی کہ جو آج امریکی ڈاکٹرز پاکستان آئے انہوں نے پاکستان میں ڈی جی آئی ایس اے کے ساتھ ملاقات کی, پھر اڈیالہ جیل میں عمران خان کے ساتھ ملاقات کی. اور ان ملاقاتوں سے پہلے یہ جو امریکی اوورسیز چیپٹر ہے ان کے درمیان اور عمران خان کے درمیان کئی سیشنز منعقد ہوئے, لیکن یہ چیزیں جو ہے میڈیا کے اوپر رپورٹ نہیں ہو پائیں. یہ شخص اب حالیہ مذاکرات اور بات چیت کا حصہ بھی ہے. اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملاقات کرنے والے امریکی پاکستانی افراد 2 دہائیوں سے عمران خان کے ذاتی دوست ہیں اور انہیں احتیاط دیتے رہتے ہیں. جب عمران خان
वज़ीर आज़म थे तब भी ये मुलाकात के लिए आते रहते थे, और अमेरिका से पाकिस्तान आने वाले वक्त को जोड़ने में भी इन्होंने अहम किरदार अदा किया है। इमरान खान और ताकतवर पाकिस्तानी इंतजामिया के दरमियान तातुल को खत्म करने के लिए जो कोशिशें हो रही हैं, उनमें फूड और रियल स्टेट की अमरीकी पाकिस्तानी शख्सियत तनवीर अहमद, तहरीक इंसाफ अमरीकी चैप्टर के सीनियर रहनुमा आतिफ खान और सरदार अब्दुल समी, डॉक्टर उस्मान मलिक और डॉक्टर सायरा बुलाल, और उसके अलावा डॉक्टर मोहम्मद मुनीर भी शामिल हैं। इन दो मुलाकातों के दौरान जो कुछ हुआ उनके मुतालिक मोतबर ज़राए ने दिलचस्प मालूमात शेयर की है, और उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता साल अमरीकी पाकिस्तानियों के साथ नवंबर में हुई मुलाकात के दौरान इमरान खान ने हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट के साथ मुफाहमत की जरूरत को समझा और मामलात के हल के लिए तकरीबन हामी जाहिर कर ली थी। तमाम बाद में इमरान खान को केपीके की पार्टी के अरकान की जानिब से यकीन दिलवाया गया कि लाखों लोग इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च करेंगे और इस लॉन्ग मार्च में शामिल होंगे, जिससे इस कदर अफरा तफरी पैदा हो जाएगी कि निजाम को फैसला कुन मुज़ाकरात की तरफ लाया जा सकेगा। और ज़राए के मुताबिक केपीके के 3 सीनियर रहनुमाओं ने इमरान खान को यह भी यकीन दिलवाया कि लाखों लोग इस्लामाबाद पर धावा बोल देंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की शराइत पर इमरान खान को रिहा करवाया जाएगा। इस वक्त इमरान खान की अहलिया और बुशरा बीबी इस पूरे मंजरनामे में शामिल नहीं थी और उनकी शमूलियत के हवाले से भी कोई फैसला नहीं हुआ था। ज़राए का यह भी बताना है कि इमरान खान इस मार्च की कामयाबी के लिए इस कदर पुरुम्मीद थे कि उन्होंने अमरीकी पाकिस्तानियों के साथ मुज़ाकरात खत्म करने का फैसला भी किया था। अब ये सबसे ज्यादा किसने नुकसान पहुंचाया इमरान खान को, बताते खुद केपीके ने, पीटीआई ने, कि जब मुज़ाकरात नवंबर से शुरू हो गए थे तो इमरान खान साहब ने अपनी पार्टी के कहने पर अमरीकी पाकिस्तानियों के साथ मुज़ाकरात को खत्म कर दिया था, और इसका नुकसान किसको हो रहा है? इमरान खान को हो रहा है। इसका मतलब यह है कि पार्टी चाहती है कि इमरान खान साहब जेल के अंदर रहे हैं। तो ये मैंने आपको सारी चीजें हूबहू सोर्सेज के साथ और सबूत सामने मैंने रखे हैं कि जनाब ये कुछ हो रहा है पार्टी के अंदर, और इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेहरे से निकाब उतर चुका है। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा और इस लंगा पे लाज़मी है। पाकिस्तान जिंदाबाद।